अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, बलूचिस्तान एक ऐसा खिता जिसकी तारीख बेशुमार नशेबो फराज से गुजरी है। यहाँ के कबाइल, सकाफत और सियासत हमेशा से एक मुनफरद हैसियत रखते हैं। मगर इस खिते की मौजूदा सूरत हाल को समझने के लिए इसकी तारीखी जड़ों में झांकना ज़रूरी है। बलूचिस्तान में सरदारी निज़ाम जो 1876 में अंग्रेज़ साम्राज्य ने मुतारिफ करवाया, इसके असरात आज भी इस खिते के समाजी और माशी ढांचे पर गहरे नकूश छोड़े हुए हैं। ये निज़ाम जहाँ एक तरफ कबायली तंजीम का एक मुनफरिद मॉडल था, वहीं दूसरी तरफ इसने पसमानदगी, शोरश और नाइंसाफ़ी के बीज बोए। आज हम तारीख के आईने में बलूचिस्तान के सरदारी निज़ाम का जायज़ा लेंगे, इसके आगाज़, असरात और मौजूदा दौर में इसकी अहमियत को समझने की कोशिश करेंगे। क्या यह निज़ाम बलोच आवाम की तरक्की की राह में रुकावट रहा या ये सिर्फ एक इर्तिकाई अमल का हिस्सा है? आइए तारीख के सफ़ात पढ़ते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बलूचिस्तान के सरदारी निज़ाम की बुनियाद अंग्रेज़ों ने 1876 में रखी थी। अक्सरीती राय के मुताबिक बलूचिस्तान की पसमानदगी की बड़ी वजह यही सरदारी और नवाबी निज़ाम है, जिसने यहाँ मुसल्लह शोरशों को भी जन्म दिया। बलूचिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को समझने के लिए इसका कुछ पस मंज़र जानना ज़रूरी है। माहिरीन का ख्याल है कि बलोच सामियुन नस्ल अरब हैं, जिनका ताल्लुक दजला और हलब की दरमियानी वादियों से है। अगरचे प्रोफेसर अजीज़ मोहम्मद बुगटी की किताब बलूचिस्तान शख्सियात के आईने में के पेशे लफ्ज़ में नवाब अकबर बुगटी अलबत्ता इस दावे की नफ़ी करते हुए लिखते हैं, बलोचों की नस्ली इब्तिदा पर्दा इख्फा में है। इनकी रवायती दस्तावेज़ तारीख 12वीं सदी में सरदार जलाल खान से शुरू होती है, जिनके 44 कबीले बाद अज़ां सीस्तान, भमूर, मिकरान और बंदर अब्बास में जा बसे। सरदारी निज़ाम का आगाज़ कब हुआ? तारीखी हवाला जात के मुताबिक 1876 के अवाइल में बलूचिस्तान में अंग्रेज़ों के खिलाफ शदीद नफरत और हकारत के बायस शोरश का आगाज़ हुआ, तो रॉबर्ट ब्रूस सेंडेमन को इस सूरत हाल से निमटने के लिए बलूचिस्तान भेजा गया। बलोच अगरचे अंग्रेज़ों के जुल्म सतम से तंग थे, मगर आपस में भी मुत्तहिद नहीं थे। रॉबर्ट सेंडेमन ने बलोची कबाइल की लड़ाइयों, समाजी कमज़ोरियों और इक्तिसादी बदहाली का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए बलोच कबाइल में मुआहदा करवाया, जिसे मुआहदा मस्तूम कहा जाता है। इसके तहत तमाम सरदाराने कबाइल ने यह मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया कि खान बलोच और सरदाराने कबाइल के दरमियान तनाज़े या झगड़े की सूरत में सालिस या मुनसिफ हुकूमत बरतानिया होगी। यूं बलोच अमलन अंग्रेज़ों के ज़ेर तसल्लुत आ गए और कबायली सरदार अलहदा इंतज़ामी अकाई बन गए। 1887 में यहाँ एक हिस्से में ब्रिटिश बलूचिस्तान कायम किया गया, जिसका मरकज़ कोयटा था, जबकि दूसरे हिस्से का मरकज़ किलात था। मगर इसके असल हाकिम भी खान ऑफ किलात ना थे, बल्कि रॉबर्ट सेंडेमन का ही हुक्म चलता था। सेंडेमन ने इस दौर में बलूचिस्तान के समाजी और इंतज़ामी मामलात में कुछ ऐसी तब्दीलियाँ की जिनके असरात हम आज तक महसूस करते हैं। बलोच सरदार अमलन खान ऑफ कलात के दायरा कार से निकलकर अंग्रेज़ पॉलिटिकल एजेंट्स के मोतहत हो गए थे। हरीफ सरदारों की सरपरस्ती करके इन्हें मराआत दी जाती, और जो ही किसी सरदार के सर से रॉबर्ट सेंडेमन का हाथ उठता, इसकी सरदारी ख़त्म हो जाती। मारूफ तारीखदान राय बहादुर हतूराम अपनी किताब तारीख़ बलूचिस्तान में लिखते हैं, मकामी फोर्स बनाकर इसे लेवी का नाम दिया गया था। लेवी में मुलाजमतें, माहाना वज़ाइफ और दीगर मराआत देकर बलोच हाकमीन को इस कदर खुद मुख्तार कर दिया गया था कि शादी ब्याह से मुलाजमत
اور تنخواہوں تک کے فیصلے یہی سردار کرتے تھے۔ بلوچستان کے بہت سے علاقوں میں یہ رواج کسی نہ کسی صورت میں آج تک قائم ہے۔ عطو رام مزید لکھتے ہیں، برطانوی راج تک پولیٹیکل ایجنٹس کی خوشامد کر کے اور ان کے لڑاؤ اور حکومت کرو کہ پالیسی کا حصہ بن کر بلوچ سردار حکمرانی کرتے رہے۔ قیام پاکستان کے بعد یہ سیاست کی گلی کوچوں سے گزر کر حکومت کے ایوانوں تک پہنچ گئے اور ایک قبیلے کی بجائے پورے بلوچستان یا اپنے علاقے کے قدرتی وسائل کے مالک بن بیٹھے۔ رابرٹ سنڈیمن نے جہاں انتہائی ہوشیاری کے ساتھ سرداروں کو مراعات اور اختیارات دے کر اپنے قبیلے کے سیاہ سفید کا مالک بنایا، وہیں ایک اچھا کام یہ بھی کیا کہ تمام سرداروں اور نوابوں کے بیٹوں کے لیے تعلیم مفت اور لازمی قرار دے دی۔ لاہور میں ایچیسن کالج کے قیام کے بعد بلوچ سرداروں کے بچوں کو بھی اس درسگاہ میں جگہ دی گئی۔ نواب اکبر بگٹی، فاروق احمد خان لغاری سمیت کئی دیگر اہم بلوچ سردار ایچیسن کالج لاہور کے فارغ التحصیل تھے۔ یہاں انہیں آداب حکمرانی سکھائے جاتے اور منتخب امیدواروں کو ڈیرہ دھون ملٹری اکیڈمی بھی بھیجا جاتا تھا۔ بھگٹی، لغاری، میگل اور مری قبائل کے پڑھے لکھے ان سرداروں نے بلوچستان میں تو تعلیم کو عام کرنے کے لیے کوئی خاطر خواہ کام نہیں کیے، مگر اتنا ضرور ہوا کہ ان کی دیکھا دیکھی دیگر نوجوان بھی تعلیم کی طرف مائل ہوئے اور بلوچستان کے بہت سے علاقوں میں اب خواتین کی تعلیم کا رجحان بھی عام ہے۔ سرداری نظام کے خلاف شورشوں کا آغاز کب ہوا؟ بلوچستان میں سرداروں کے حد سے بڑھتے اختیارات اور انگریزوں کی ریشہ دوانیوں کے خلاف چند بلوچ نوجوانوں نے مل کر 1920 میں ایک خفیہ تنظیم قائم کی، جسے 1929 میں باقاعدہ سیاسی جماعت کی صورت میں متعارف کروایا گیا۔ اس کا نام انجمن اتحاد بلوچ و بلوچستان رکھا گیا۔ اس کی قیادت بلوچ انقلابی لیڈر یوسف عزیز مکسی کرتے تھے، جن کی شعلہ بیانی اور انقلابی پیغام نے منتشر بلوچوں میں ایک نئی روح پھونک دی۔ بدقسمتی سے یوسف عزیز مکسی 1935 میں کوئٹہ میں آنے والے ہولناک زلزلے میں ہلاک ہو گئے۔ ان کی وفات کے بعد کچھ دیگر تحاریک جیسے انجمن اتحاد بلوچاں، کلاس اسٹیٹ پارٹی وغیرہ اپنے طور پر نظام کے خلاف آواز بلند کرتی رہیں۔ خان بلوچ میر اعظم خان بلوچستان کی تاریخ پر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، حکومت برطانیہ نے 1917 میں برشیا آئل کمپنی کو 14 سال کے لیے پٹرول کی امیدوار والے تمام ریاستی علاقے لیز پر دیے تھے، جو تمام وسائل پر قبضہ جما کر ریاست کو 2000 روپے سالانہ پر تنخواہ دیتی تھی۔ اسی معاہدے کو 1937 میں منسوخ کر دیا گیا اور 1945 میں یہ ٹھیکہ بی او سی کو دیا گیا، جسے بعد ازاں حکومت پاکستان نے منسوخ کیا۔ اس حوالے سے ایک اہم کام 1976 میں ہوا، جب ذوالفقار علی بھٹو نے بلوچستان میں سڑکوں کی تعمیر، تعلیم، صحت اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کرنا چاہا تو چند بلوچ سردار ان کے خلاف مزاحم ہو گئے، کیونکہ ان علاقوں کی ترقی سے ان کے اپنے راج کے خاتمے کا خدشہ تھا۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے 1976 میں سرداری نظام کے خاتمے کا ایکٹ پاس کیا گیا، جس کے بعد بلوچستان سے مسلح جدوجہد اور آزادی کی تحریکوں کا آغاز ہوا، جو اب تک پوری شدت سے جاری ہے اور جن میں غیر ملکی مداخلت و معاونت کے الزامات عائد کیے جاتے ہیں۔ بلوچ دانشوروں کے مطابق پچھلے 10 سے 15 سال کے دوران بلوچستان کے سماجی و سیاسی منظر نامے پر بڑی تبدیلیاں واقع ہوئی ہیں، جس میں تعلیم و شعور کے اضافے نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ پہلے بلوچ سردار عوام پر حکومت کرتے تھے، اب انہیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے عوام سے ووٹ مانگنا پڑتا ہے۔ فی الوقت مقامی سرداروں اور حکومت کے درمیان انقلاب کے حامیوں کے درمیان ایک جنگ جاری ہے، جس میں غریب طبقہ پس رہا ہے اور عوام کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے معروف دانشور ڈاکٹر شاہ محمد مری کہتے ہیں، بلوچ سردار پہلے سڑکوں کو تباہی کا ذریعہ سمجھتا تھا، موجودہ دور میں جب اپنے علاقے سے معدنیات نکلتی دیکھتا ہے
तो सड़क मांगता है। जिस शान से वो अवाम पर राज करता था, वो इससे नीचे आने पर तैयार नहीं, मगर अवाम का मेयार जिंदगी अब तब्दील हो रहा है। लोग अपने हक के लिए आवाज उठाना सीख गए हैं। ये इर्तिकाई अमल का हिस्सा है कि जिस शय की तलब खत्म होने लगे उसे मादूम होना पड़ता है। कुछ यही हाल आज बलोच सरदार का भी है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।